अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं नसीम उल हसन और आप देख रहे हैं एचएम गोट फार्म इन्फॉर्मेशन। आज मैं आपको बताऊंगा बकरे और बकरियों में बालों में चमक लाने के लिए, उनको फरबा करने के लिए और बकरी के बच्चों में कुव्वत मदाफ़त यानी बीमारियों से बचाव की ताकत और भी बहुत से फ़ायदे हासिल करने का देसी नुस्खा। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो इंसान सिर्फ कोशिश करता है, नफ़ा और नुकसान रब्बुल आलमीन के हाथ में होता है, आपको सिर्फ यकीन होना चाहिए। ये मेरी कुछ बातें हैं, फार्मूले से पहले आप इसको ज़रा नोट कर लें, फिर मैं आपको नुस्खा बताता हूँ। पैदाइश के फ़ौरन बाद बच्चे का मुंह नाक साफ़ करने से लेकर माँ का दूध पीने से पहले और 100 किलोग्राम के बकरियों तक ये वज़न के हिसाब से इस्तेमाल किया जाता है। इस फार्मूले में सिर्फ हम लहसुन छीले हुए की मिकदार मौसम के हवाले से तब्दील करेंगे और सर्दियों में मेथी दाना नहीं डालेंगे। बाकी तमाम अज़ा की मिकदार वही होगी जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। और अगर बकरे बकरियों की तादाद ज़्यादा है तो दाना जो देते हैं रात को जानवरों के हम वज़न फ़ी जानवर के हिसाब से दाने में मिक्स कर दें, लेकिन बेहतर तरीका ये है कि इसको सिरिंज के साथ पिलाया जाए। ये जो मेरा नुस्खा है ये आपने सब कुछ जब जानवर खा लेते हैं तो उसके बाद आपने इनको देना है, यानी रात के वक्त आपने इसको इस्तेमाल करना है। अगर किसी भाई को तसल्ली ना हो तो वो इस फार्मूले को आधा करके बना ले और सिर्फ किसी एक बकरे या बकरी पर अलहदा से 1 माह तक तजर्बा करे। रिज़ल्ट आपके सामने होगा तो फिर समझ आने पर आप बना लें और दुआओं में याद रखिएगा। इसकी तजवीज़ करदा खुराक वज़न के हिसाब से रोज़ाना देनी है। इसकी मिकदार का अपने फार्म पर मौजूद जानवर की तादाद का हिसाब लगा लें ताकि ये फार्मूला 1 माह से ज़्यादा ना बनाएं और हर माह इसको ताज़ा बनाया करें। तो आइए अब मैं आपको इसके अज्जा बताता हूँ जिस अज्जा से ये देसी जो फार्मूला है वो बनेगा। अज्जा और उनकी मिकदार कितनी है। लहसुन जो है वो छीला हुआ 250 ग्राम गर्मियों में और 400 ग्राम सर्दियों में लेना है आपने। नंबर 2 कलवंजी 100 ग्राम। नंबर 3 मेथी दाना 50 ग्राम गर्मियों में, सर्दियों में मेथी दाना नहीं डालना। नंबर 4 अजवाइन 100 ग्राम। नंबर 5 सरसों का तेल 4 लीटर खालस होना चाहिए। अब मैं इस देसी नुस्खे को बनाने का तरीका आपको बताता हूँ कि आपने इसको बनाना कैसे है। इन तमाम अज्जा को बताई गई मिकदार के मुताबिक एक बर्तन में डालकर बहुत हल्की आंच पर पकाएं, तकरीबन 40 से 50 मिनट तक। और याद रहे हल्का हल्का नीचे तक चम्मच हिलाते रहेंगे। अगर तेल या कोई दूसरा अज्जा जल गया तो यह फार्मूला बेकार हो जाएगा। अब ठीक से पकने की निशानी ये है कि लहसुन सुर्ख होकर तेल के ऊपर तैरना शुरू कर देगा और चॉकलेटी रंग का जब तक ना हो जाएगा, याद रहे जले ना। अब आग बुझा दें और कुछ वक्त के लिए तेल को ठंडा होने दें। ठंडा होने पर तेल को दूसरे बर्तन में कपड़े से छान लें और बाकी बचे अज्जा को दाने या तूड़ी पर डालकर कैसे भी सब जानवरों को खिला दें, वो ज़ाया नहीं हुआ। तेल जब ठंडा हो जाए तो इसे साफ़ जार में महफूज कर लें और यूँ आपका फार्मूला तैयार हो जाएगा। अब मैं आपको इसके फ़ायदे गिनवाता हूँ कि इसके फ़ायदे कितने हैं और जो हम चीज़ें इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं उनके हमारे जानवरों को क्या क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं। जो हम लहसुन इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें नुस्खे में, उसका फ़ायदा ये है कि खून की बंदिश शरियाने जिनमें मुख्तलिफ़ खुराक की वजह से चर्बी ने बंदिश पैदा की हुई हो उसे ख़त्म करके खून की गर्दिश को बेहतर करता है। हाँफतेपन मतलब स्टेमिना को बेहतर करता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। दफ़ाई निज़ाम को बेहतर करता है। नंबर 2 हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं कलवंजी। कलवंजी के बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, इसमें मौत के अलावा हर बीमारी की शफा है। नंबर 3 पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं मेथी दाना। मेथी दाना जो है वो असाबी कमज़ोरी और कब्ज़ को दूर करने और हाजमे को बेहतर बनाने के लिए मुफीद है। नंबर 4 पर हमने इस्तेमाल किया है अजवाइन। अजवाइन देसी खाना हज़म करती है और भूख को बढ़ाती है और अफारा को दूर करती है और भी इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। नंबर 5 पर है सरसों का तेल।
جسم میں نقصان دہ کولیسٹرول کی سطح کو کم کرتا ہے، جبکہ خون میں چربی کی سطح مستحکم رکھ کر اس کی گردش میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگ کے نزدیک سرسوں کے تیل کا جانور کو دینا نقصان دہ ہے، اور بہت سے لوگ کا کہنا ہے کہ کوئی نقصان نہیں۔ خیر، پاکستان ہو یا پورا ایشیا، سرسوں کے تیل کا استعمال جانوروں میں کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو اس فارمولے کی استعمال بتاتا ہوں کہ اس کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے۔ فارمولے کی مقدار وزن کے حساب سے آپ نے استعمال کرنی ہے۔ نمبر 1 پر بچے کے پیدائش کے فوراً بعد جب منہ ناک صاف کر لیں، 30 منٹ کے بعد ماں کا دودھ ناربولی پلانے سے لے کر 15 دن تک کے بچوں کو 2 ملی لیٹر روزانہ آپ نے یہ دینا ہے۔ یہاں شاید آپ کو تشویش پیدا ہو کہ عام فہم میں سب کہتے ہیں کہ دودھ پلائیں، لیکن یاد رہے یہ تیل بیماری کے خلاف قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے، اور اس سے اندرون پارٹس مضبوط ہوں گے۔ اور پھر بھی خوف ہو دل میں تو صرف ایک بچے پر تجربہ کریں، لیکن خیال رہے باقی حفاظتی اقدامات ضروری جاری رکھیں۔ نمبر 2، بچے جب 15 دن کے ہو جائیں تو 5 ملی لیٹر روزانہ دیں۔ نمبر 3، بچے کا وزن جب 15 کلو ہو جائے تو 10 ملی لیٹر روزانہ دیں۔ نمبر 4، جب وزن بڑھ کر 30 کلو گرام سے لے کر 60 کلو گرام ہو جائے تو 15 ملی لیٹر روزانہ دیا کریں۔ نمبر 5، جب وزن 60 کلو گرام سے لے کر 100 کلو گرام ہو جائے تو 20 ملی لیٹر تک آپ نے دینا ہے۔ نمبر 6، گبن بکریوں کو بھی وزن کے حساب سے دیں، اس سے نقصان انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ دینے کا طریقہ ایک مرتبہ پھر نوٹ کر لیں۔ بچے کی پیدائش سے لے کر 15 دن تک جب بچہ ہو جاتا ہے تو اس کو 2 ملی لیٹر روزانہ دینا ہے آپ نے یہ تیل۔ بچے جب 15 دن کے ہو جائیں تو 5 ملی لیٹر روزانہ دینا ہے۔ بچے کا وزن جب 15 کلو ہو جائے تو 10 ملی لیٹر روزانہ دیں۔ جب بکری یا بکرا 30 کلو گرام سے 60 کلو گرام وزن کا ہو تو اس کو آپ نے 15 ملی لیٹر دینا ہے روزانہ۔ جب بکرا یا بکری 60 کلو گرام سے 100 کلو گرام کا ہوگا تو اس کو 20 ملی لیٹر آپ نے روزانہ دینا ہے۔ گبن بکریوں کو بھی وزن کے حساب سے دیں، اس سے کوئی انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا آپ کو۔ اب آخر میں آپ کو بتاتا ہوں چند اور اس کے فوائد اور اس کا استعمال، اس کے کیا فائدے ہیں اور اس کا استعمال آپ نے اس کا کیسے کرنا ہے۔ اس تیل کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ بکریوں اور بکروں کو اگر سردی لگ جائے تو 2 قطرے ناک میں ڈالیں، زیادہ مسئلہ ہے تو 2-4 دن تک 2 بار دن میں ڈالیں، اس سے ناک بند نہیں ہوگا، سانس لینے میں دشواری نہیں ہوگی۔ نمبر 2، سردیوں میں جب کسی بھی جانور کو لکوا ہو جاتا ہے، جس میں گردن مڑ جائے، تو اس تیل سے فوراً مالش کریں اور گرم جگہ اور گرم کپڑا لپیٹ کر رکھیں تو بھی کافی فائدہ مند ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ نمبر 3، عید پر بکروں کو تیار کرنے کے لیے اگر آپ خوراک ٹھیک دیتے رہے ہیں تو اس تیل کی مقدار وزن کے حساب سے 5 ملی لیٹر اور زیادہ کر دیں تو 1 ماہ میں انشاءاللہ 7 سے 10 کلو وزن بڑھے گا، لیکن روزانہ لازمی دینا ہے، اس سے اور زیادہ کریں گے تو بکرے میں چربی بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔